सब्सक्राइब करें हमारा चैनल दी नॉलेज टीवी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम वफाकी व सूबाई मुलाज़मीन को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। गैरत जगाना चाहता हूँ, शर्म दिलाना चाहता हूँ, और जिस भाई के अंदर थोड़ी सी भी शर्म और हया अगर है, मैं तमाम वफाकी व सूबाई मुलाज़मीन को ये मैसेज दे रहा हूँ कि जिस भी भाई के अंदर थोड़ी सी भी शर्म और हया है वो इस मैसेज को शेयर करेगा ताकि दीगर मुलाजमीन तक भी पहुंच सके। आप सबको पता है कि ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस ने मुलाजमीन के लिए एक जिद्दोजहद की, जिसकी वजह से आपकी तनख्वाहों के अंदर तफरीक को ख़त्म करते हुए, क्योंकि जितने भी साथियों को ये डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस मिला है ये महरूम महकमों में से थे। कोई भी साथी किसी किस्म की डिमांड अभी इसके अंदर नहीं करेगा। इस मैसेज को शेयर करें कि आप वो महरूम मुलाजमीन थे जो आपको रिलीफ लेके दिया तमाम ताकतवर इदारों से हट के, और अभी दोबारा से बजट के अंदर अगर 40% हमने 25% एक दफा, 15% एक दफा बजट के अंदर एडहॉक रिलीफ अलाउंसेज आपकी जम करवाए। मायूस कुन तादाद थी आपकी शिरकत के हवाले से, ख्वाह वफाक के साथी हों या सूबों के साथी हों। कायदीन ने अपनी जान से बढ़ के जोर लगाया, जितने भी कायदीन थे, मगर मुलाजमीन की तरफ से शिरकत जो है वो बहुत मायूस कुन थी। और अपनी इज्जत बचाने के हवाले से कि हमने एक कमिटमेंट की हुई थी, हमें वफाकी सेक्रेटेरिएट के गेटों को ताले लगाने पड़े, एग्रेसिव मोड में जाना पड़ा। अगर तादाद हमारे साथियों की ज्यादा होती तो हमें कोई ताले वगैरह या कुछ ना करना पड़ता, ऑटोमेटिकली रोड भी बंद हो जाती, सब कुछ हो जाता। तकरीबन 5 लाख वफाक का मुलाजिम है, 7,21,000 जो है पंजाब का मुलाजिम है, और 6.5 लाख हमारा खैबर पख्तूनख्वा का मुलाजिम है, जो नजदीक की बात है, जिसकी बाउंड्री वफाक को टच कर रही है। फिर हमारे सिंध के साथी हैं, बलोचिस्तान के साथी हैं, आजाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान के। बट जो नजदीक के साथी हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं कि कायदीन ने पूरी जान लड़ाई, पूरी कैंपेन की। ये तकरीबन 18 लाख मुलाजमीन बनते हैं तमाम वफाकी व सूबाई जो डिप्राइव्ड हैं, और उसका सिर्फ 10% कि 90 मुलाजिम दफातर में रहे, सिर्फ उसमें से 10% अगर इधर आ जाते तो वो 18,000 की तादाद बनती। और 18,000 की तादाद का मतलब है कि आप कोई भी मुतालबा अगर लेके आएंगे तो वो हर सूरत के अंदर पूरा होगा। दुख और अफसोस इस चीज का होता है कि अपनी नौकरी कुर्बान करके, अपने घर वालों का टाइम जाया करके, मेरे समेत दीगर तमाम कायदीन, और मैं सलाम पेश करता हूं जो इतने सालों से वो जिद्दोजहद कर रहे हैं, बेजमीर, बेहिस और सुस्त मुलाजमीन की खातिर। एक मैसेज हमने सर्कुलेट किया, तमाम सोशल मीडिया तक आप तक पहुंचा। इस मैसेज को शेयर करें कि काली पट्टियां बांध के आप प्रोटेस्ट करेंगे, अगला लाए अमल देंगे। उसकी वजह क्या थी कि हमें पता चले कि मुलाजमीन कितने संजीदा हैं, यूनियन के दीगर साथी कितने संजीदा हैं। मगर मैसेज आता है, मैं किसी दफ्तर में भी जाता हूं, बाजवा साहब वो काली पट्टियां हमारे तक पहुंची नहीं। अब पट्टियां भी आप लोगों को पहुंचाई जाएंगी। बेहिस्सी, बेशर्मी की हद होती है। किसी साथी को अपग्रेडेशन चाहिए, कोई टेक्निकल है, कोई नॉन टेक्निकल है, कोई क्लरिकल है, कोई क्लास 4 है, और सबसे ज्यादा माजरत के साथ तमाशा सोशल मीडिया के ऊपर हमारे क्लरिकल भाइयों ने लगाया हो। हमारे एक भाई ने मेरे से नाराजगी मोल लेके पूरी कैंपेन करके क्लरिकल की नुमाइंदगी करते हुए वहां पे साथियों को इकट्ठा किया। 20 साथी नहीं थे। ये बात करते हैं मेरे क्लर्क भाई जो हैं कि सिर्फ इनका एजेंडा होना चाहिए, क्लर्क इस्तेमाल हो गए। हकीकत यह है
کہ تمام صوبائی ساتھی یہاں پہ موجود تھے، ریلوے کے ٹیکنیکل ملازمین، وابڈا کے ٹیکنیکل ملازمین، پوسٹ آفس کے ٹیکنیکل ملازمین، نیشنل سیونگ کے ٹیکنیکل ملازمین، ٹیچرز کمیونٹی یہاں پہ موجود تھی۔ سب کا اجتماعی ایشو تھا اور اس کے اندر کلیریکل کا اور دیگر ساتھیوں کا ایشو ہم نے رکھا اور کلیریکل کا ایشو ہائی لائٹ ہو کے سامنے آ گیا صوبوں اور ان تمام نان ٹیکنیکل لوگوں کی وجہ سے۔ بے شک کلیریکل ساتھی بھی وہاں پہ موجود تھے۔ سب سے زیادہ تعداد اگر ہم سیکٹریٹ کی یا دیگر ساتھی کو تو کلاس 4 کے ساتھی ہیں وہاں پہ موجود، اور ابھی بھی جو لیٹر سرکولیٹ کیے جا رہے ہیں ان لوگوں کی وجہ سے جو عملی طور پہ میدان میں نہیں آتے، اس کے اندر بھی کلاس 4 کو جو ہے مائنس کر دیا گیا ہے یا ٹیکنیکل کی بات نہیں کی جا رہی۔ ریلیف کسی نے لینا ہے تو میں واضح کرتا چلوں کہ نیکسٹ پروٹیسٹ کی کال اسی صورت میں دی جائے گی۔ 12 تاریخ اسی لیے رکھی تھی کہ ملازمین کی سنجیدگی کو دیکھا جا سکے۔ ود ان سیکریٹریٹ جو ہے وہاں پہ بھی ڈسپیرٹی قائم کر دی گئی ہے 150%۔ 17 سے اوپر کو ایگزیکٹو الاؤنس دے دیا گیا۔ بحیث پاکستانی مسلمان قوم کہ پیٹرول کی جب قیمت بھی بڑھتی ہے تو پورا پاکستان باہر ہوتا ہے اس کے اوپر، مگر وہ احتجاج میں اکٹھا ہو کے پارلیمنٹ یا وہاں پہ نہیں آتا، پورا پاکستان باہر ہوتا ہے، پیٹرول پمپس کے باہر کھڑا ہوتا ہے کہ 12 بجے سے پہلے میں پیٹرول ڈلوا لوں۔ آپ تمام کی آئی ڈیز کے اوپر کوئی پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہا ہے، کوئی مسلم لیگ نون کو سپورٹ کر رہا ہے، کوئی جماعت اسلامی کو کر رہا ہے، کوئی کسی پارٹی کو کر رہا ہے، کوئی کسی پارٹی کو کر رہا ہے۔ خدا را اس چیز میں سے نکلیں۔ اگر کسی نے کوئی ریلیف لینا ہے تو سیاسی پارٹیوں نے پلیٹ میں رکھ کے آپ کو نہیں دیا، یہ بھی جو ریلیف ہے آپ نے زورے بازو وہاں پہ باہر نکل کے لیا ہے۔ خواہ عمران خان صاحب کی حکومت میں تھا، ہم نے آنسو گیس شیلنگ گرفتاریاں وہاں پہ ہوئی ہماری۔ مسلم لیگ نون کی حکومت میں ہے تو جناب شہباز شریف صاحب اور تمام وزراء کو یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ مسلسل ہم احتجاج میں تھے، پارلیمنٹ ہم نے بند کیا ہوا تھا، بجٹ تقریر کے اندر 10% لکھا ہوا تھا، یعنی کہ آپ نہیں دینا چاہتے تھے، ہمارے احتجاج کی وجہ سے 15% ہوا۔ پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات آ چکی، ملازمین ابھی بھی سستی دکھائیں گے، قائدین ابھی بھی سستی دکھائیں گے۔ قائدین سستی کیوں دکھاتے ہیں؟ کیونکہ ملازمین قائدین کا بازو نہیں بنتے، ان کے اوپر بلا وجہ کی تنقید کرتے ہیں۔ قائدین کا کام جد و جہد کرنا ہے، آپ کو پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا ہے۔ جو بھی ایکٹیو ساتھی ہیں 1 انچ کا ریبن لیں، 70-80 روپے کا وہ ریبن آئے گا جس کے اندر سے 25 پٹیاں نکلیں گی آپ کی، 2.5، 3 یا 4 روپے کا ایک بندے کی پٹی بنے گی۔ اگر دفتر کے اندر 100 ساتھی ہیں تو 400 روپے کے اندر وہ پٹیاں کلیئر ہو جائیں گی۔